प्रोग्राम में एक बार फिर खुश आमदीद। बात हो रही थी मौजूदा हालात, ख़ास तौर पे अदलिया, हुकूमत, इस्टेब्लिशमेंट, तमाम इदारे और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सारे आमने सामने हैं और इसका नुकसान ज़ाहिर है पाकिस्तान को होगा। डायलॉग की तरफ जाना चाहिए फौरी तौर पे। दूसरी तरफ मुस्लिम लीग नून का आज का इजलास हुआ, बजट में आवाम को रिलीफ देने के हवाले से बातचीत हुई और ख़ास तौर पे आने वाले दिनों में क्या डेवलपमेंट्स होंगी। रिलीफ पेट्रोलियम मसनूआत पे तो आवाम को दिया जा रहा है, क्या आने वाले दिनों में कोई बड़ा रिलीफ भी मिलेगा? IMF की बड़ी सख्त शराइत हैं, इन सब शराइत के होते हुए अवाम को रिलीफ कैसे मिलेगा और बजट आवाम दोस्त कैसे होगा, इस पर बात करेंगे। ज्वाइन किया हमें जनाब गौस मोहम्मद साहब ने, सीनियर सियासतदान है, सीनियर रहनुमा है मुस्लिम लीग नून के। गौस मोहम्मद साहब खुश आमदीद कहते हैं आपको शो में। जी थैंक यू, शुक्रिया आपका। कराची स्टूडियो में हमारे साथ मुसर्रत नियाज़ी साहब मौजूद है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की नुमाइंदगी कर रहे हैं। किस तरह देखते हैं, एक तो इस्टेब्लिशमेंट, अदलिया, फिर हुकूमत, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पहले ही उसके गिले शिकवे कर रही थी, इदारे एक दूसरे के ख़िलाफ़ हैं। आप नहीं समझते कि अब बहुत हो गया, मामला सेटल डाउन हो जाने चाहिए, सबको अपने अपने डोमेन में रहते हुए काम करना चाहिए? जी बिल्कुल, हम तो यही चाहते हैं। अब इलेक्शन हो गए हैं, एक हुकूमत बन गई है, तमाम सूबे हुकूमत बन गई है, सेनेट बन गई है, सेनेट के चेयरमैन बन गया। अब तो किस्म को चलना चाहिए। लेकिन जो एक बदकिस्मती से हमें एक ऐसी पोजीशन से वास्ता पड़ा है, ना वो किसी कानून को मानती है, ना आइन को मानती है, ज़ाब्तों को मानती है। फ्रस्ट्रेशन, झूठ और इस्तेमाल करते हुए मुल्क में एक अनाज की फैलाते हैं। ठीक, उनके पास अगर उनके लीडर के ऊपर केस है, इमरान खान के ऊपर केस हैं, तो फिर उन केस को मुकाबला करे। कानूनी जंग, जिस तरह हमने अपने दौर में कानूनी जंग लड़ी थी, तो कानूनी जंग लड़ें, बजाय इसके कि शोर शराबा, अदालत में बदतमीजी, आज जो खावर मलिका को थप्पड़ मारे या उसके समय की बदतमीजी, मेरे ख्याल में उस चीज़ का ख़त्म होना चाहिए। तो ये गौसम साहब बात अच्छी करते हैं, आप हमेशा दोटों को गुफ्तगू करते हैं। ये सियासी शिद्दत पसंदी बढ़ती जा रही है, कभी किसी पे स्याही फेंकी जाती है, जूते फेंके जाते हैं, थप्पड़ मारे जाते हैं। माजी में ये नहीं होता था, बदकिस्मती से ये वाला एलिमेंट तेज़ी से आ रहा है। आप नहीं समझते कि अभी भी वक्त है कि हमें तमाम पॉलिटिकल स्टेक होल्डर्स को मिल बैठना चाहिए, हौसला शिकनी करनी चाहिए? कोई भी कोई वकील करे या पॉलिटिशियन करे या आम आवाम में से कोई शख्स इस तरह की बात करे, भरपूर मजम्मत होनी चाहिए, हर फोरम पे होनी चाहिए। जी बिल्कुल होनी चाहिए। ये तो हम शुरू दिन से कह रहे हैं कि तमाम स्टेक होल्डर्स को इकट्ठा बैठना चाहिए, और उसके बगैर ना हमारा मुल्क चल सकता है, ना हमारी मुश्किल चल सकती है, ना हमारी बेरोजगारी खत्म हो सकती है, ना महंगाई खत्म हो सके। इसको लिए सबको तो इकट्ठा बैठना होगा। लेकिन मुसीबत यह है कि हमारा, मैं जैसे पहले कहा, हमारा जिस पोजीशन से वास्ता है, जिसके लीडर इमरान खान है, वो कोई किसी तरफ कोई बात आने नहीं देते। सुबह उसके कुछ स्टेटमेंट होती है, शाम कुछ होती है। और जो उससे बड़ी बदकिस्मती है कि कोई इदारा, कोई सियासी पार्टी, कोई उन पे ट्रस्ट करने को तैयार नहीं है कि अभी हमारे साथ कमेंट करते हैं और शाम को कुछ और जो है वो उसकी स्टांस ले ले। फजल रहमान साहब पोजीशन में है, उनका एक वफ्द PTI का उनके मिलने गया अब फजल रहमान साहब से कि हम इकट्ठे तारीख चलाएं, तो उन्होंने कहा भी आप अडाला जेल वाले से पूछ के आए हैं, या क्या गारंटी है कि आप जहाँ जो फैसले हम करेंगे अडाला वाला मान लेगा? उसको कोई गारंटी दे सकता है? तो उस पर सारे वो उनके चेहरे लटक गए। तो ये बात है कि कोई पे टेस्ट करने को, ना वो किसी बहनों की मानते हैं, ना बीवी की मानते हैं, ना किसी और की। तो इस पे ऐसे बंदे पे ट्रस्ट नहीं किया जा सकता। लेकिन वे फॉरवर्ड क्या है गौस मोहम्मद साहब? ठीक कह रहे हैं आप, लेकिन वे फॉरवर्ड भी तो निकालना होगा। इस तरह तो मुल्क नहीं चलते। बिल्कुल आपकी बात ठीक है। वे फॉरवर्ड यही है कि जी वो हम, मेरे ख्याल में तो इमरान खान को उनके हाल पे छोड़ दिया जाए और उससे कोई तवक्को भी नहीं रखनी चाहिए। बाकी जो सियासी पार्टियां हैं, पीपल्स पार्टी है, मुस्लिम लीग नून है, ANP है, फजल रहमान साहब है, फजल रहमान साहब एक पॉजिटिव जो है पोजीशन कर रहे हैं, हुकूमत पे तनकीद कर रहे हैं, इदारों में कर रहे हैं, तो एक विद इन लिमिट्स कर रहे हैं और उनका राइट है। ठीक है। तो ये मतलब है, बाकी जिस तरह अब आपको पता होगा कि हम 2014 में जो धरने हुए थे जनाब, तो इसके बावजूद हमने वो चाइनीज प्रेसिडेंट को बुलाया था, CPEC मुआहदा हुआ था, और फिर हमारा मुल्क आगे चला था। और थ्रू आउट 5 साल में हमारी बेचैनी रही, कभी कोर्ट्स बुला रहे हैं, कभी कोर्ट के फैसले आ रहे हैं। तो हम तो उसी तरह से होमवर्क हमने किया हुआ है, और हमने अपने जो 5 साल का हमारा जो मैंडेट है, हम तो उसके मुताबिक जो है ना कि अब पहले क्या करना है, अब क्या करना है। आप पंजाब में देख लिया, पाकिस्तान में आप देख लिया, तो हम उस मुताबिक चल रहे हैं इंशाल्लाह। ये इस तरह सिस्टम चलता रहेगा जिस तरह की वो बेचैनी फैलाई हुई है। और फिर बड़े खुशी से कहते हैं कि जी पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट जो है ना वो बहुत ही कम हो गई है, और इस पर हेडलाइन के साथ अपने ट्विटर पे हैंडल करते PTI के लोग
کہ یہ ہماری کامیابی ہے کہ پاکستان میں جو ہے وہ ہماری وجہ سے جو ہے وہ پاکستان میں کوئی انویسٹمنٹ نہیں آ رہی. تو اس پہ تو ان کو شرمندہ ہونا چاہیے, شرم کے بارے ڈوب سے مرنا چاہیے, لیکن بس وہ ایک ان کی ایک خیالی سی چیز کو پسند ٹھیک کرتے ہے, ہیں. اللہ کو مفاہمت ہونی چاہیے, ہر بات چیت ہونی چاہیے, بالکل ٹھیک ہے. غوث محمد صاحب لائن پہ رہیے گا, نیازی صاحبہ کا پوائنٹ آف ویو بھی شامل کرتے ہیں. جو غوث محمد صاحب بات کر رہے ہیں, دیکھیں الٹیمیٹلی اپنے ڈائلاگ کی طرف تو آنا ہے, اور بغیر پاکستان تحریک انصاف کے معاملات آگے چل بھی نہیں سکتے, اور اگر ہم اسی طرح انہی باتوں میں الجھے رہے تو پاکستان ترقی کیسے کرے گا. بڑا ضروری ہے کہ سب لوگ مل کر بیٹھیں, ایٹ لیسٹ جو نیشنل کاز ہے اس کے اوپر ہم اکٹھے ہو جائیں, معاشی طور پہ بڑے چیلنجز ہیں ان کے اوپر اکٹھے ہو جائیں. باقی فورم آپ کا موجود ہے, پارلیمنٹ کے اندر آپ بیٹھے ہیں, تنقید کریں ایک دوسرے کے اوپر. اپوزیشن جماعتیں ظاہر حکومت سے کام لیتی ہیں, تنقید کرتی ہیں, نشاندہی کرتی ہیں, وہ سارا کام نہیں ہو رہا, فضول کی چیزیں ہو رہی ہیں, اور جو عام عوام ہے وہ بیچارے آپ لوگوں کی طرف دیکھتے ہیں کہ کوئی ریلیف ملے, کوئی ڈیولپمنٹ ہو, کوئی وے فارورڈ نظر آئے. تنقید کرنا کوئی بری بات نہیں ہے, لیکن تنقید تعمیری ہونی چاہیے, اور اس طرح کی تنقید نہیں کہ فضول میں آپ اس کو پروپیگنڈا کریں, اس پہ جھوٹ کریں, اس پہ آپ کسی پر فضول مطلب بے پناہ جو ہے نا دیکھے سمجھے سنے آپ ایلیگیشنز لگا دیں. اس طرح کی نہ تو سیاست ہوتی ہے, اور نہ ہی میں سمجھتی ہوں کہ آپ انسانیت کی خدمت کر سکتے ہیں, اور نہ ہی ملک کی خدمت کرتے ہیں اس طریقے سے. لیکن جب پی ٹی آئی کے چیئرمین وزیر اعظم تھے تو اس وقت بھی میرے چیئرمین نے ان سے یہی کہا تھا کہ آپ تعمیری کام, پازیٹیو کام کریں, ہم آپ کو سپورٹ کریں گے. تو وہ اس وقت کہتے تھے کہ جی میں تو ہاتھ ملانا پسند نہیں کرتا, اور اب اگر وہ اپوزیشن میں ہیں تو اب بھی وہ کہتے ہیں جی میں ان لوگوں سے بات بیٹھنا نہیں چاہتا, ان سے کوئی ڈائلاگ نہیں چاہتا. جب آپ بیٹھنا نہیں چاہتے, ڈائلاگ نہیں چاہتے, تو پھر آپ چاہتے کیا ہیں؟ آپ انتشار چاہتے ہیں اور کچھ نہیں چاہتے. میں سمجھتی ہوں کہ انتشار چاہتے ہیں اور تو کچھ نہیں چاہتے. اچھا نہیں, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ چلو ایک پولیٹیکل سٹیٹمنٹ کے حد تک تو ٹھیک ہے, ان کی سیکنڈری لیڈرشپ ہے, سی ایم ہیں, کل وہ پرسوں بیٹھے تھے وزیر داخلہ کے ساتھ پریس کانفرنس بھی کی. آپ نہیں سمجھتی کہ چلے جو ان کی سیکنڈری لیڈرشپ ہے اس کے ساتھ بات چیت کریں تاکہ چیزیں بہتری کی طرف جا سکیں؟ دیکھیں مجھے ایک سفیر, آپ نے وے فارورڈ تو نکالنا ہے نا. سفیر مجھے ایک بات بتائیں, کیا پی ایم صاحب ان کے پاس جا کے بیٹھ جائیں؟ کیا بلاول بھٹو زرداری صاحب ان کے پاس جا کے بیٹھ جائیں؟ میں کہہ رہا ہوں اگر جا کے بیٹھ جائیں مسئلہ حل ہو جائے تو جانے میں بھی کوئی حرج نہیں ہے, کوئی کباہت نہیں ہے. کیا یہ سمجھتے ہیں کہ یہ کیا چاہتے کیا ہیں؟ اب آپ کے پروگرام نے آپ نے مجھے بلایا, عزت دی, میں آئی نا, ٹھیک ہے نا. اسی طرح سے انہیں عزت سے بلایا جا رہا ہے کہ آپ بیٹھیں, ایون وہ کہیں کہ جی وزیر اعظم صاحب ہمارے پاس آ جائیں یا چیئرمین صاحب چلے جائیں, تو میں سمجھتی ہوں کہ یہ ایسی لیڈرشپ ہے, یہ جانے کے لیے بھی تیار ہو جائے گی کہ اگر اس میں عوام کی اور پاکستان کی فلاح ہے تو کم از کم میں کسی اور کو کہوں یا نہ کہوں, میری لیڈرشپ تو بات کرنے کے لیے کہتی بھی ہے اور جائے گی بھی سی اور چاہتی ہے بیٹھے. ابھی دیکھیں مجھے بتائیں کہ میرے پریزیڈنٹ نے بھی کہا, ٹھیک ہے, زرداری صاحب نے بھی کہا, میرے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے کہا, یوسف رضا گیلانی صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ مل بیٹھے تو پھر کیا کر سکتے ہیں. آفر کر چکی ہے, لیکن ظاہر ہے اس کو عمل تو کریں نا, شک کی نگاہ سے نہیں دیکھنا چاہیے, جو کہ پی ٹی آئی کہہ رہی ہے کہ جی حکومت کی نیت کچھ ہو رہا ہے, لیکن ایٹ لیسٹ آپ بیٹھیں بات کریں. بجٹ آ رہا ہے, کوئی ریلیف نظر آ رہا ہے عوام کو, چونکہ بڑا سخت و مشکل بجٹ ہے, شرائط سخت ہیں آئی ایم ایف کی. دیکھیں ہمیں امید رکھنی چاہیے گورنمنٹ سے, اور امید ہے ہمیں, لیکن میری جو چیئرمین ہے بلاول بھٹو زرداری صاحب, انہوں نے اپنی ایک کمیٹی بھی بنا دی ہے جو سینئر لیڈرشپ پہ مشتمل ہے, اور نوید قمر صاحب ہیں, شیری رحمان صاحبہ ہیں. اگر پازیٹیو جائیں گے تو بالکل ہم اس کو اپریشیٹ بھی کریں گے, اور اگر عوام کے مخالف کوئی چیز ہوگی تو ہم اپوزیشن والا بھی رول ادا کریں گے, لیکن ہم وہ حرکتیں نہیں کریں گے کہ گورنمنٹ گرائی جائے, انہیں موقع نہ دیا جائے, یہ حرکت کم از کم. ٹھیک ہے, لیکن ایٹ لیسٹ آپ کا جو تھنک ٹینک ہے وہ اپنا انپٹ اس میں دے گا. غوث محمد صاحب, آج چونکہ آپ کا اجلاس بھی ہوا اور بجٹ کے حوالے سے پری بجٹ ڈسکشن بھی ہوئی, کوئی بڑا عوام کو ریلیف ملے گا؟ جی بالکل عوام کو ملے گا. پنجاب میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ بہت سی چیزوں میں کمی ہوئی ہے, بیکری کے آئٹمز ہیں, ایل پی جی کے ریٹس ہیں, بہت ساری چیزیں جو ہیں ریٹس کم ہوئے ہیں. تو انشاءاللہ یہ اس کو اصل میں یہ چیزیں کیسے ہوئی ہیں کہ گورننس جو ہے اچھی ہے, اور گورننس کو بہتر کیا گیا ہے. پرائس کنٹرول کمیٹیاں قائم کی گئی ہیں جو کہ کام کر رہی ہیں, اور اس طرح چیزیں کی چاہیے. تو ایک تو بجٹ میں اس چیز کو مد نظر رکھا جائے گا کہ گورننس جو ہے اس کو بہتر کیا جائے, اور جو خاص طور پہ
जो रेवेन्यू कलेक्शन है, जहाँ के चोर बाजारी का खतरा रहता है। और शहबाज साहब ने कहा कि जी हमारा 3/4 जैसा है वो जो रेवेन्यू कलेक्शन का वो चोरी हो जाता है, 1/4 जो है वो कौमी खाना जमा होता है, इसका इंश्योर किया जाएगा। बाकी महंगाई के हवाले से बहुत से इकदाम किए जाएंगे और उसके अलावा कोई तनख्वाह में इजाफे को भी गौर किया जा रहा है। तो मैक्सिमम रिलीफ जितना मिल सकता है देने की कोशिश की जाएगी। बहुत शुक्रिया जी जी बहुत शुक्रिया गुलशन साहब प्रोग्राम में वक्त देने के लिए, और मुसन्नद साहब आपका भी बहुत शुक्रिया, आपने स्टूडियो में हमें ज्वाइन किया। ये था हमारा आज का प्रोग्राम। उम्मीद करता हूँ दीगर प्रोग्राम की तरह आज का प्रोग्राम भी आपको पसंद आएगा। मुझे और इनसाइड पाकिस्तान की पूरी टीम को दीजिए इजाज़त। अल्लाह निगहबान।